अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं उस्मान महबूब और इस वक्त मेरे साथ अल्लामा सैयद मोहम्मद सरवर शाह साहब मौजूद हैं। तो आए इनसे गुफ्तगू करते हैं, इनसे पूछते हैं कि आगे के इनके जो है क्या प्लान्स हैं। अस्सलाम वालेकुम अल्लामा साहब, कैसे हैं आप? खैरियत से? वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। अल्लामा साहब मुझे ये बताइएगा कि अभी जैसा कि मतलब इस वक्त हम मुरीदके में मौजूद हैं और जैसा कि मैं देख रहा हूँ यहाँ पे मार्केटें, दुकानें वगैरह सब कुछ माशाल्लाह मतलब सब खुला हुआ है। हुकूमत की जानिब से कह दिया गया कि मुज़ाकरात हो जाएंगे, मंगल तक आपको यहाँ रुकने का कहा गया है। तक अब यहीं क़याम करेंगे आप? जी इंशाअल्लाह शाम तक हम यहीं पे मौजूद हैं और हम जो उन्होंने हमारे साथ वादा किया है उसका इंतज़ार करेंगे, और जब अगर वादा खिलाफ़ी होती है तो फिर हम अगले लाहे अमल का ऐलान कर देंगे। अगर मुआहदे पे अमल हो गया तो हमारे कायदे मोहतरम आएंगे, वो दुआ करके इंशाल्लाह हम वापस चले जाएंगे। इंशाल्लाह वापस चले जाएंगे। अल्लामा साहब जो आपके मतलब मुतालबात थे उनमें भी कोई कमी पेशी की है या वो सारे वही मुतालबात अभी भी हैं जिन पे वो मुज़ाकरात हुए हैं, हुकूमत ने ऐलान किया मुज़ाकरात? जी जो मुज़ाकरात पहले थे वही मुज़ाकरात अभी भी थे, वो जो मुआहदा पहला हुआ है वही अभी भी मुआहदा था, वही मुतालबात थे, कोई नई चीज़ नहीं थी बल्कि वही थे, कोई नई चीज़ नहीं थी। तो अल्लामा साहब मंगल तक आपको क्या लगता है क्यों रोका गया है? मंगल तक ये मतलब इतना 2-3 दिन का क्यों डिले डाला गया? हमने तो शायद यही समझा कि संडे आ गया है दरमियान में, तो उस वजह से शायद डिले किया गया है। बाकी नीयत अंदर की तो अल्लाह ही जानता है। आपने देखा है कि हमारा जो ही मार्च चला ये एक पुरअमन मार्च था और अक्सर लोग पैदल थे, सिर्फ एक हमारे पास कंटेनर था। इसके बावजूद हम पुरअमन रहे और अल्हम्दुलिल्लाह अभी भी हम पुरअमन हैं। ये आप देख रहे हैं दुकानों वाले दिन रात अपना काम कर रहे हैं, सब कुछ हो रहा है। हमारे साथी किसी ने किसी की किसी चीज़ को हाथ भी नहीं लगाया। अल्हम्दुलिल्लाह हम पुरअमन बैठे हैं और हम इस इंतज़ार में हैं वो वादा पूरा करें और हम दुआ करके जाएँ। तो अल्लामा साहब यहाँ पे जैसा कि मतलब काफ़ी सारे लोग हैं, बहुत सारे माशाल्लाह लोग हैं आपके साथ, तो ये जो लोग हैं इनके लंगर का, इनके खाने का ये भी सब इंतज़ाम यहीं किए जा रहे हैं। उसके अलावा जो जिस तरह ठंड बढ़ गई है उसके भी कुछ इंतजाम किए गए हैं? जी लोग खुद ही ला के खेमे भी लगा रहे हैं। हमने सिर्फ एक बार कहा है कि नामोसे रिसालत के मुजाहिद आपके इलाके में आए हैं, लोग खाने भी पका के ला रहे हैं, पूरी रात खाना तकसीम होता रहता है और कंबल बिस्तरे वगैरह हर चीज़ें लोग अपने घरों से ला के दे रहे हैं। बल्कि एक बंदा मुझे मिला, उसने कहा कि मेरी बेटी का जहेज़ बना हुआ था, तो उसने कहा बाबा जी ये नामूसे रिसालत के मुजाहिद आए हैं, आप ये मेरे जितनी रज़ाइयाँ हैं, कंबल हैं, गदेले हैं, ये सब कुछ ले जाएं, कंबल हैं, ये जाके उन मुजाहिदीन को दे आएँ, अल्लाह हमें और भिजवा देगा। उसके बाद तफसीलात दे देंगे। तो अल्लामा साहब अगर अल्लाह ना करे, खुदा ना ख्वास्ता मुज़ाकरात नहीं करते और आप आगे के लिए निकलते हैं, चलते हैं आगे, तो जैसा कि मतलब आगे से भी हुकूमत की जानिब से भी कुछ सख्ती की जाएगी और आपकी जानिब से भी उसका रिएक्शन दिया जाएगा, तो आपको नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा ये आम आवाम के अंदर भी इसका डर और खौफ बैठ जाएगा? जी आवाम के अंदर कोई डर और खौफ नहीं है। मेरे समेत हर बंदा अपने बेटों को साथ लेकर आया है, हर बंदा अपने नबी की इज़्ज़त और हुर्मत के लिए, नामूसे रिसालत और ख़त्म नबूवत के लिए, अपनी जान का नजराना देने के लिए हर लम्हा तैयार है। इस वक्त नाजरीन हमारे साथ अल्लामा गुलाम अब्बास फैज़ी साहब मौजूद हैं, इनसे भी जानते हैं, इनसे भी गुफ्तगू करते हैं। हमारे बाबा जी फरमाया करते थे, कौन देता है देने को मुँह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। सच्ची बात यह है कि हमें भी नहीं पता कहाँ कहाँ से हुजूर के ग़ुलाम आ रहे हैं। आपने देखा चादरें तक, नई चादरें तकसीम हो रही हैं, कंबल तकसीम हो रहे हैं, गर्म बिस्तर तकसीम हो रहे हैं और जनाब ड्राई फ्रूट तकसीम हो रहे हैं, अंडे तकसीम हो रहे हैं। आप 2 घंटे भी बैठेंगे ना, आपको कोई ना कोई बंदा तकसीम करता हुआ नज़र आएगा। बिल्कुल बाबा जी का फैज़ है। क़िबला अमीरुल मुजाहिदीन रहमतुल्लाह ताला अलैह, इतना उनके अंदर इखलास था, इतना इखलास था, उनके इखलास की बरकत है। यकीन माने हमारे पास कुछ भी नहीं, लेकिन जब बैठे सारा कुछ आ गया। हमारे पास कुछ भी नहीं था, ट्राला भी नहीं था, वो भी रास्ते से पकड़ा है। अब हमें किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। जिस चीज़ की ज़रूरत होती है हुजूर के ग़ुलाम खुद आते हैं, वो दे जाते हैं। लंगर इतना है कि बचा रहता है। यहाँ इन लोगों से पूछें, घर में शायद 2 दफ़ा खाता हूँ, यहाँ 4-4 दफ़ा खाते, 6-6 दफ़ा खाते हैं, ख़त्म ही नहीं होता। ये वही बात है, कौन देता है देने को मुँह चाहिए, कौन देता है देने को मुँह चाहिए। अल्लामा साहब ये यहाँ से मतलब जब आप लाहौर से जब रवाना हुए थे तब से ये सब लोग साथ बिल्कुल पैदल चल रहे हैं? जी ये लाहौर से पैदल आ रहे हैं, यतीम खाना से। उनका इरादा ये था कि हम इनको एमईओ कॉलेज से आगे जाने ही नहीं देंगे, लेकिन उनको पता नहीं है जिस आका के नाम के लिए हम निकले हैं, हमारी मदद भी गुंबद खदरा से ही आती है। ये सरकार की ख़ास निगाह इनायत थी, वरना तसव्वुर भी नहीं हो सकता। नहते बंदे जिन पर गोलियां चल रही हों, आगे कंटेनर खड़े हों, उनको बचाव के लिए
ایک خالی پانی والی بوتل بھی نہ ہو جس کو جلا کر کے سانس لے سکیں، پھر وہ کیسے نکلا ہے؟ یہ حضور کی مدد سے ہم نکلے۔ اور پھر یہ اتنا تھکے ہوئے، اس کے باوجود نے کہا نہیں ہم نے چلنا ہے۔ ہم نے زبردستی داتا صاحب قافلہ رکوایا۔ کیا یار ہم مسلمان ہیں، اس ملک میں کوئی مہنگائی کے لیے، کوئی چینی کے لیے، کوئی پیٹرول کے لیے، کوئی اپنے مسائل کے لیے مارچ کرتا ہے، احتجاج کرتا ہے۔ یہ آپ کے سامنے بالکل نہتے لوگ ہیں، لبیک یا رسول اللہ کے سوا، تاجدار ختم نبوت کے سوا ان کے پاس نعرہ ہی کوئی نہیں ہے۔ جو لوگ ان کے پکڑے گئے، ان کے پولیس والے 200 بندہ تو میں نے جا کے چھڑایا، ہمارے لڑکے ان کو پانی پلا رہے تھے۔ مطلب پولیس کی جانب سے جو ان کا موقف دیا گیا تھا، ان کی جانب سے وہ یہ دیا گیا تھا کہ ان کے بھی کچھ لوگ شہید ہوئے ہیں، اور پولیس کا یہ کہنا تھا کہ پولیس کے بھی 2 لوگ شہید ہوئے ہیں، ان کا یہ کہنا ہے۔ اس بارے میں آپ کا کیا؟ یہ تو اللہ کا شکر ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کے ارادے کو ناکام کر دیا۔ خود ان کی آواز میں ان کی ویڈیو لیک ہو گئی، ان کا ہی بندہ کہہ رہا ہے 2 بندے ہماری گاڑیوں میں آ کے کچلے گئے۔ پھر پولیس کے اپنے بندے پولیس کی گاڑیوں میں ہی آ کر، ہاں وہ خود کہہ رہے ہیں ہماری گاڑیوں میں آ کے کچلے گئے۔ ویسے بھی آپ دیکھیں یہ واقعہ ہے ایم یو کالج کا۔ ایم یو کالج میں ہمارے پاس ایک ٹرالا ہے اور کچھ بھی نہیں ہے، پیدل آ رہے ہیں، ہم تو اوپر جا نہیں سکتے۔ یہ کھڑے تھے اوپر میٹرو کے پل پر، وہاں ہمارا ٹرالا تو نیچے تھا، وہ کس گاڑی کے نیچے آ کر کے وہ لوگ کچلے گئے، وہ انہی کی گاڑیاں تھیں۔ تو علامہ صاحب اب آگے کا کیا پلان ہے؟ کل آپ کو کیا لگتا ہے مذاکرات ہو جائیں گے؟ دیکھیں جی، مذاکرات کے لیے تو انہوں نے ہوئے اور انہوں نے ہم سے 2 دن کا ٹائم لیا تھا کہ منگل شام تک ہم آپ کے مطالبات پورے کر دیں گے۔ ہم اب بھی کہتے ہیں خدا را جو آپ نے معاہدہ کیا ہے یار پوری دنیا کے سامنے آپ نے اعلان کیا ہے، پھر اس معاہدے کے لیے شیخ رشید صاحب نے پریس کانفرنس کی ہے، انہوں نے کہا جی بس 2 دن میں ہم معاملہ حل کرتے ہیں۔ یار تم پوری دنیا کے سامنے تسلیم کرتے ہو، بیان کرتے ہو، پھر ان لوگوں کے درمیان میں دوبارہ آنا نہیں ہے۔ لوگ کیا کہیں گے بھی تمہیں ہم ووٹ دیں، تو ہمارے معاشرے کا ایک اچھا انسان ہے، تو پوری دنیا کے سامنے کہتا ہے میں نے مذاکرات کیے، 2 دن میں معاملہ حل کر رہے ہیں، اور پھر تم کریک ڈاؤن کر کے یہ تو وہ جواب دیں گے نا۔ ہم انہیں یہی نصیحت کرتے ہیں، مومنانہ مشورہ دیتے ہیں، خدا کے لیے ہمارے ساتھ جو وعدہ کیا پورا کرو، وہ کرنا پڑے گا آپ کو، آج کرو کل کرو۔ یہ حضور کے غلام اسی لیے کھڑے ہوئے ہیں، یہ تو واپس نہیں جانے والے جب تک مطالبے پورے نہیں ہوتے۔ انشاءاللہ ہم روڈ پر ہیں۔ یعنی کہ اس کا مطلب ہے جتنی جلدی مطالبات پورے ہو جائیں گے اتنا کم نقصان ہوگا دونوں طرف۔ یہ 3 دن ہمارے جو ضائع ہوئے نا، اتوار پیر منگل، یہ تو کہتے ہیں نا اتوار چھٹی ہوتی ہے، یہ ہمارے لیے چھٹی ہوتی ہے۔ یہ چاہیں اتوار ہو یا جمعرات ہو، کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے۔ یہ صرف آدھے گھنٹے کا مسئلہ تھا، آدھے گھنٹے میں سارے معاملات پورے ہو سکتے تھے، لیکن انہوں نے نہیں کیا۔ اب ہم پھر کہتے ہیں کل کے دن کو برباد نہ کرو، کل کا دن ضائع نہ کرو پورا۔ آپ دیکھیں ہمیں تو کہتے ہیں نا روڈ بند کر دیتے ہیں، لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں آگے ہم نے روڈ بند کیا ہوا ہے، ہم تو آدھے کلومیٹر میں بیٹھے ہیں، آگے کس نے روڈ بند کیا؟ خندقیں کس نے کھودی ہیں؟ کنٹینر کس نے کھڑے کیے ہوئے ہیں؟ یہ خود روڈ بند کر کے پورے ملک کو پریشان کیا ہوا ہے۔ یار تم اپنے معاہدے پر عمل کرو، تمہیں پریشانی کیا ہے؟ ہم تو بے ضرر لوگ ہیں بھائی، ہم تو بالکل بے ضرر لوگ ہیں، ہمارے ہاتھ میں تو ڈنڈا ہی نہیں ہے۔ ہم سے کیوں ڈرتے ہو بھائی؟ ہم تو کسی حکومت کو گرانے کے لیے نہیں نکلے، ہم تو کسی ذاتی مقصد کے لیے نکلے ہی نہیں ہیں، ہم تو خالصتاً اپنے آقا و مولا کی ناموس کے لیے نکلے ہیں۔ تو تم نے بھی اسی نبی کا کلمہ پڑھا ہے، آج تم معاہدے پر عمل کر کے اپنی آخرت ہی بچا لو۔ یہ ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت مناظر سارے یہ لوگ، اور یہاں جہاں تک میری نظر جا رہی ہے، جہاں تک کیمرے کی آنکھ بھی آپ کو دکھا سکے گی، وہاں تک لوگ بیٹھے ہوئے ہیں۔ اگر مذاکرات ہو جاتے ہیں تو کل کے بعد یہ واپس اپنے گھروں کو جائیں گے، اگر مذاکرات نہیں ہوتے خدا نخواستہ تو آگے ان کا پلان مزید آگے بڑھنے کا ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔